अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन व सामईन, आपका हमारे ATR उर्दू चैनल में खैर मकदम और इस्तकबाल है। आज हम आपके सामने क्लास 10th के उर्दू का अगला चैप्टर लेकर के हाजिर हुए हैं। इसको हम बहुत तफसील से पढ़ेंगे, वर्ड टू वर्ड पढ़ेंगे, इसके क्वेश्चंस आंसर्स सॉल्व करेंगे और इसके जो सवालात पूछे जा सकते हैं, इम्पॉर्टेंट हैं, वो भी पढ़ेंगे। आप यहाँ पर सारी चीज़ें जान पाएंगे। चलिए हम यहाँ शुरू करते हैं। आप बहुत ध्यान से और तवज्जो से देखिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब और ज्वाइन जरूर कर लीजिए। निगार अजीम आज के चैप्टर का टॉपिक है, इसका अफसाना भी यहीं पर पढ़ेंगे। देखिए, निगार अजीम अहद हाजिर की, अहद कहते हैं जमाने को, यानी कह रहे हैं कि जो मौजूदा जमाना है, हाजिर इसी टाइम के। अहद हाजिर की एक अहम अफसाना निगार हैं। उनका असल नाम मलिका महर निगार है। ये बहुत बार क्वेश्चन में पूछा गया है कि निगार अजीम का असल नाम क्या है। मलिका महर निगार है। ये इसको मुल्का उल्का कुछ न पढ़िएगा, मलिका पढ़िएगा। तलमी नाम निगार अजीम है। वो उर्दू दुनिया में मशहूर व मकबूल हैं, यानी जिस तरह से आप पढ़ते हैं मशहूर व मारूफ हैं, इसी तरह से आप मशहूर व मकबूल पढ़ते हैं। दोनों मुतरादिफ हैं। मतलब ये है कि बहुत प्रसिद्ध हैं, फेमस हैं। उर्दू के अलावा उन्होंने ड्राइंग और पेंटिंग में भी MA किया। उर्दू के अलावा इन्होंने ड्राइंग और पेंटिंग में भी MA किया है। उन्होंने सादत हसन मंटू की अफसाना निगारी का तनकीदी जायजा पेश करके जामिया मिल्लिया इस्लामिया से PhD की डिग्री भी हासिल की है। तो आपसे ये पूछा जाएगा कि किस पर इन्होंने PhD की है, यानी किन के अफसानों का तनकीदी जायजा आपने लिया है, या फिर इस तरह से भी सवाल कर सकते हैं कि आपने PhD कहाँ से किया है, या जामिया मिल्लिया से निगार अजीम ने किस टॉपिक पर PhD की है। ये सारे सवालात हैं, इसको जहन में रखिएगा। इस वक्त खवातीन अफसाना निगारों में खातून की ये जमा है। उनकी खास पहचान यूं भी बनती है कि उन्होंने खवातीन के जज्बात व महसूसात को और उनके मसाइल पर, ये मसला की जमा है मसाइल पर, यानी प्रॉब्लम्स पर मुतअद्दिद अफसाने लिखे हैं। जबरो इस्तेहसाल, यानी जो लूट खसोट है, जबर कहते हैं जबरदस्ती को, इस्तेहसाल लूटने को कहते हैं, किसी पर जुल्म ढाने को कहते हैं। और मौजूदा मुआशरे की इंसानियत सोज सूरत हाल पर उन्होंने निहायत असर अंगेज अफसाने लिखे हैं निगार अजीम ने। निगार अजीम के अफसानों का पहला मजमुआ अक्स के नाम से 1990 ईस्वी में शाये हुआ। ये याद रखिएगा पूरा लाइन, कि पहला अफसानवी मजमुआ अक्स के नाम से 1990 में शाये हुआ, या फिर अक्स किनका अफसानवी मजमुआ है, वो निगार अजीम का है। पहला अफसानवी मजमुआ निगार अजीम का कब शाये हुआ? 1990 ईस्वी में। उसके बाद 1999 ईस्वी में मजमुआ गहन शाये हुआ। अफसानों के अलावा उन्होंने सफरनामे और तनकीब के मैदान में भी नुमायां काम किए हैं। उन्होंने हरचरण सिंह चावला की शख्सियत और फन का जायजा पेश किया है। बहादुर शाह जफर की शख्सियत और उनकी शायरी पर भी उनकी अहम तनकीदी किताब शाये हो चुकी है। निगार अजीम ने गर्द आवारगी के नाम से एक सफरनामा भी लिखा है, जो खासा मकबूल हुआ है। तो याद रखिएगा, 3 किताबों के नाम आए हैं, अक्स 1, इसी तरह से गहन 2, और उसके बाद एक सफरनामा सिन्फ है गर्द आवारगी। ये इसके अलावा इन्होंने काम किया हरचरण सिंह चावला की शख्सियत पर, बहादुर शाह जफर की शायरी पर भी इन्होंने तनकीदी काम किए हैं। चलिए अब इनका अफसाना जो हमारे निसाब में शामिल है उसको पढ़ते हैं। तो कमर जहां का अफसाना आप देख पा रहे हैं, जिसका उन्वान है, जिसकी हेडिंग है आशियाना। इस टॉपिक से इन्होंने लिखा है, देखिए लिखा है, अपने बड़े बेटे सिराज और बहू इरफाना के साथ रहते हुए कई बरस बीत गए थे। हर तरह का सुख चैन था। यहाँ दोनों हर वक्त हर बात का ख्याल रखते। हर तरह के ऐश व आराम, ऐश आराम को ही कहते हैं गोया के मुतरादिफ, और महब्बतों से नवाजते। 2 प्यारे प्यारे पोते भी अल्लाह ने अता किए। आपको पूछा जाएगा कि कौन पोते हैं, कितने हैं, तो 2 पोते हैं। और कौन कौन है, तो नाम आ रहा है अदनान, तकरीबन 9 बरस का हो गया था। याद रखिएगा कितने बरस का? 9 बरस। और फरहान अभी 5 बरस का। दोनों स्कूल जाते, दादा दादी से मोहब्बत करते, पोकेमान, हीमैन और बेस्लेट के किस्से सुनाते। इस तरह से यानी उन प्यार और मोहब्बत की बातें यहाँ पर बता रहे हैं, किस तरह से वो लोग ख्याल रखते थे, किस तरह से एक आपसी ताल्लुक बना हुआ था।
لیکن ان سب کے باوجود اندر ہی اندر ایک طرح کا خالی پن، اداسی اور اکتاہٹ سی بھری رہتی۔ کبھی کبھی یہ اداسی گھٹن بن جاتی اور یہ سوچنے پر مجبور کر دیتی کہ آخر ایسا کیوں؟ میرے شوہر برکت علی صدیقی ایک اچھے عہدے پر فائز تھے، اپنا چھوٹا سا مکان تھا، اللہ کا دیا سب کچھ تھا، ہمارے 2 بچے تھے، دونوں کی پرورش اور اعلیٰ تعلیم میں عمر کا پہیہ اتنا تیز چلا کہ احساس ہی نہیں ہوا کب بوڑھے ہو گئے۔ بیٹی رقیہ کی ذمہ داری سے سبکدوش ہوئے۔ یہ سب کیریکٹر ہیں جہاں جہاں ہم ٹک کر رہے ہیں، یاد رکھیے گا۔ بیٹی رقیہ، شوہر برکت علی صدیقی، بیٹا سراج، یاد رکھیے گا، یہ ریلیشن بھی پوچھا جائے گا۔ ذمہ داری سے سبکدوش ہوئے، جو مرکزی کردار ہے اس کا نام بھی بعد میں آئے گا۔ اور سراج کی بنگلور ملازمت لگی۔ سراج کہاں ملازمت کرتے تھے؟ بنگلور میں۔ تو اکیلے پن نے گھیر لیا۔ رقیہ اپنے خاندان کے ساتھ خوش و خرم اور آباد تھی، یعنی بہت وہ خوش تھی۔ شروع میں تو جلدی جلدی بیٹی داماد آتے، جیسے جیسے دن گزرے ان کی مصروفیتیں یعنی مشغولیتیں بڑھیں تو بطور مہمان آتے، اور پھر سراج کی شادی ہوئی اور وہ بھی اپنی بیوی کے ساتھ بنگلور آباد ہو گیا۔ لیکن برکت جیسے ہی ریٹائر ہوئے، سراج اور عرفانہ ضد پکڑ کر اپنے ساتھ بنگلور لے گئے، اور وہ آشیانہ جو ہم نے تنکا تنکا کر کے بنایا تھا، بیٹے بہو کی محبت میں بہت دور چھوٹ گیا۔ بیٹے بہو نے خدمت گزاری اور دلجوئی میں دن رات ایک کر دیے۔ کبھی کبھی ہم دونوں میاں بیوی اس خدمت سے شرمسار بھی ہوئے۔ جب ناشتے کی میز پر بہو سلائس پر مکھن کی موٹی تہ لگا کر پیش کرتی تو یہ بھی مسکراتی اور میں بھی ہنس پڑتی اور کہتی، پیاری بہو رانی، اس عمر میں اتنا مکھن کھلاؤ گی تو 10 بیماریاں اور پل جائیں گی اور تمہارا کام اور بڑھ جائے گا۔ اللہ نہ کرے امی جان بیمار ہوں آپ کے دشمن، ایسا نہ کہیے، اس عمر میں کھائیں گی نہیں تو طاقت کہاں سے آئے گی؟ کیوں ابو جان؟ اور ابو جان مسکرا پڑتے۔ کھانے پینے اور پھل فروٹ سے لے کر روزمرہ کی تمام ذمہ داریوں اور ضرورتوں کا وہ پورا خیال رکھتے۔ کچھ وقت پوتوں کے ساتھ باتیں کرنے، ان کے کھیل سیکھنے میں گزر جاتا۔ سراج آفس چلا جاتا، بہو گھر کے اور باہر کے کاموں میں مصروف رہتی۔ نئے زمانے کی ہوتے ہوئے بھی وہ پرانی قدروں سے جڑی ہوئی تھی۔ واقعی سراج کی پسند لاجواب تھی۔ دونوں میں کبھی کبھی تکرار بھی ہوتی، کیونکہ عرفانہ گھر کی نہ ہو کر ملازمت بھی کرنا چاہتی تھی، جبکہ سراج اسے غیر ضروری سمجھتا تھا۔ اسے اللہ نے اچھی ملازمت اور ہر آرام مہیا کیا تھا، اور وہ عرفانہ کو خواہ مخواہ نوکری کے جوخم میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، یعنی نوکری کے ایڈونچر سے نہیں گزارنا چاہ رہا تھا اس کو۔ ابتدا میں بنگلور آ کر ان کے ساتھ رہنا بہت اچھا اور خوشگوار لگا۔ نہ کھانا پکانے کی فکر، نہ دال دلیے کا حساب، نہ پاس پڑوس اور آنے جانے والوں کا جھنجھٹ۔ لفٹ سے 7ویں منزل پر چڑھتے اور اترتے، کس فلیٹ میں کون رہتا ہے، کیا کرتا ہے، مردہ یا زندہ کون جانے۔ بہت کوشش کرتی بہو کوئی کام کرنے دے، لیکن وہ ہاتھ ہی لگانے نہ دیتی۔ دل چاہتا کہ برکت اور سراج کی پسند کی ڈش میں بھی بناؤں، ڈش یعنی کھانا، لیکن عرفانہ اتنے پیار سے منع کرتی کہ میں خاموش ہو جاتی۔ کیا امی جان، ساری عمر تو ہو گئی آپ کو کام کرتے، پکاتے کھاتے، بس اب آپ کے آرام کے دن ہیں۔ سراج بتاتے ہیں آپ بہت کام کرتی تھیں، بہت اچھے کھانے پکاتی تھیں، لیکن اب نہیں، اب میں ہوں نا۔ اور میں کچن سے باہر نکل آتی۔ سراج بھی عرفانہ کی زبان بولنے لگتا، امی آپ آرام کیجیے، آپ کام کیوں کرتی ہیں؟ عرفانہ کو پریشانی ہوگی تو نوکر رکھ لے گی۔ حالانکہ صفائی ستھرائی، برتن جھاڑو اور کپڑے دھونے کے لیے 2 آیا لگی ہوئی تھی، لیکن عرفانہ کھانا ہمیشہ خود ہی پکاتی، اچھا اور ذائقہ دار پکاتی۔ مجھے کئی مرتبہ احساس ہوا کہ 2 ملازماؤں کو پیسہ جاتا ہے، یہ چھوٹے موٹے گھر کے کام تو میں بھی کر سکتی ہوں،
لیکن سراج اور عرفانہ نے اس طرح کبھی نہیں سوچا کہ میں کام کروں۔ انہیں تو میرا آرام بے حد پسند تھا۔ کبھی کسی کام کے لیے ملازمے کو ٹوکتی کہ سبزی ایسے دھو، فریج میں ایسے رکھو، کپڑے ایسے پھیلاؤ، سفید کپڑوں کے ساتھ رنگین کپڑے نہ دھو، تو سراج فوراً بول پڑتا، ارے امی، یہ درد سر آپ کیوں مول لیتی؟ اس کے لیے تو آپ کی بہو ہی کافی ہے، آپ کیوں پریشان ہوتی ہیں؟ اب میں کیا سمجھاؤں کہ میں پریشان نہیں ہوں، اس گھر پر اپنا حق سمجھتی ہوں۔ یہ میرے بیٹے اور بہو کا گھر ہے، یہ گھر پرایا نہیں ہے، اس کا اپوزٹ ہوتا ہے اپنا۔ صفائی ستھرائی یا گھر کے کام کاج پر میں نظر نہیں رکھوں گی تو کون رکھے گا؟ آخر میں گھر کی بڑی ہوں، بہو پر ابھی سے اتنی ذمہ داریاں ٹھیک نہیں۔ لیکن میں ایسا کچھ بھی نہیں کہتی، بس خاموش ہو جاتی۔ دراصل عرفانہ نے اپنے گھر کے نظام اور حقوق، حق کی جمع ہے حقوق، میں کسی دخل اندازی یعنی کسی کے انٹرفیئر کی کوئی گنجائش ہی نہیں چھوڑی تھی۔ میں شکایت کرتی بھی تو کس بات کی؟ ان دونوں نے بڑی عزت، محبت اور احترام کے ساتھ مہمانوں کی طرح اپنے گھر میں اور دل میں جگہ دی تھی۔ جب کبھی دونوں میں ناراضگی یا کھٹپٹ ہوتی تو موقع دیکھ کر سراج سے کہتی، بہو اگر ملازمت کرنا چاہتی ہے تو کرنے دو، پڑھی لکھی ہے، آج کل سب لڑکیاں کرتی ہیں، اور پھر میں ہوں نا، گھر کی تمام ذمہ داری میں سنبھال لوں گی، خالی ہی تو بیٹھی رہتی ہوں، یہاں مجھے کوئی کام ہی نہیں۔ پھر دو آیا لگی ہوئی یعنی نوکر۔ نہیں امی، یہ مسئلہ نہیں، ان بڑے شہروں کے مسائل ہی دوسرے ہیں، دن بھر بسوں اور ٹرینوں میں دھکے کھانے پڑتے ہیں، اور بھی کئی باتیں ہیں، اور پھر خدا نہ خواستہ کوئی پریشانی ہو تو چلو ٹھیک ہے، میرا اب پرموشن ہونے والا ہے، میری سیلری اور بڑھ جائے گی، اور پھر کون بہت بڑا کنبہ ہے ہمارا، کنبہ خاندان۔ سراج کے دلائل، یہ دلیل کی جمع ہے دلائل، سن کر میں خاموش ہو جاتی اور بہو بھی بول پڑتی، امی آپ فکر نہ کیجئے، ان کی عقل میں میری بات آئے گی ہی نہیں۔ دن یوں تو بہت آرام سے گزر رہے ہیں، لیکن دل کی نیا ڈولتی رہتی۔ برکت بھی بیٹے کے یہاں بظاہر خوش اور مطمئن نظر آئے، لیکن ان کی بے چینی میری نظروں سے پوشیدہ نہ تھی۔ میں برکت کے مزاج کو بہت اچھی طرح جانتی تھی، لیکن ایک انجانا سا خوف مجھے ان کے دل کے تاروں کو چھیڑنے سے روکے رہتا۔ اس میں رتی برابر بھی شک نہیں کہ ہمارا بیٹا اور بہو بہت لائق، با ادب اور ہزاروں میں ایک تھے۔ ہمیں تو ان پر فخر ہونا چاہیے تھا، ان کے گن بیان کرنے چاہیے تھے، جیسے عرفانہ اپنی سہیلیوں سے ہمارے گن گاتی تھی۔ لیکن ہمیں اتنا موقع بھی کہاں ملتا تھا، یا پھر شاید ہم خود کو ہی نہیں سمجھ سکے کہ ہم چاہتے کیا ہیں، اپنا ہاتھ اختیار، اپنی بادشاہت، ہم عمر ساتھی، عیش و آرام، یا پھر اپنا پن۔ ہم سب جب کبھی ایک ساتھ بیٹھتے اور پرانی باتیں چھڑتی تو مجھے احساس ہوتا برکت کے اندر بھی کہیں نہ کہیں مایوسی پنپ رہی ہے، نہ جانے وہ کیا سوچتے رہتے تھے، اور پھر ایک روز وہ خود ہی بول پڑے، تھک گیا ہوں میں آرام کرتے کرتے اور کتابیں پڑھتے پڑھتے، مجھے یہاں آنے کے بجائے کہیں کوئی کام یا نوکری کرنا چاہیے تھی، شاید ہم نے یہاں آ کر غلطی کی۔ زرینہ یہاں پر مرکزی کردار آیا ہے، زرینہ۔ تو یاد رکھیے گا یہی ماں ہیں اور ان کے شوہر ہیں برکت علی صدیقی، ان کا بیٹا ہے سراج، اور عرفانہ بہو ہیں، عدنان پوتا ہے، اور اسی طرح سے رقیہ ان کی بیٹی ہیں۔ یہ ہمارا گھر نہیں ہے، یہ تو بیٹے اور بہو کا گھر ہے، ہم تو اس گھر کے مہمان ہیں، اور مہمان تو دو دن کا ہوتا ہے، برسوں کا نہیں۔ اسی مہمانی میں 2 برس گزار دیے ہم نے، بہت ہوئے ہیں 2 برس۔ اب میں بیمار سا ہو گیا ہوں، کیا تم اپنے بیٹے بہو کو چھوڑ کر میرے ساتھ اپنے چھوٹے سے گھر میں واپس چلو گی، جہاں تم پکاؤ گی اور میں کھاؤں گا، چٹنی روٹی ہی سہی، اپنا پڑوس ہوگا، شام کی محفلیں ہوں گی، اور بیٹا بہو چھوٹ تھوڑے ہی جائیں گے، ہم سب آتے جاتے رہیں گے۔ برکت کی محبت، اپنائیت اور خود اعتمادی نے میرے اندر سینکڑوں چراغ روشن کر دیے، اور ہم نے پھر اپنا آشیانہ آباد کرنے کا فیصلہ لے لیا۔
कई वर्ड हैं जो आपको यहाँ पर बता दें, जैसे कि फाइज होना एक मुहावरे के तौर पर भी यूज होता है, मुकर्रर होना, ओहदे पर रहना। सुबकदोश की मीनिंग हम बता चुके हैं, फारिग होना, मुलाजमत की मुद्दत पूरी कर लेना, रिटायर्ड होना। गरज के इस चैप्टर में आपने जो कुछ पढ़ा है मरकजी ख्याल के तौर पर यहाँ पर पढ़ लीजिए और समझ लीजिए। देखिए कि इस कहानी में अफसाना निगार ने खुशहाल और फारिगुल बाल मर्द और औरत की नफ्सियात को पेश किया है, जिन्हें ज़ईफ़ी यानी कमजोरी में या बुढ़ापे में अपने बेटे और बहू के साथ रहना पड़ता है। मुश्तरका खानदान यानी जिसको आप बोलते हैं मिली जुली फैमिली में न सिर्फ कमजोर माशी तबके के अफराद के लिए मसाइल खड़े होते हैं, बल्कि अक्सर सूरतों में खुशहाल अफराद भी अव्वल अव्वल उकताहट महसूस करते हैं और फिर आपस में नाचाकी बढ़ती जाती है। बरकत अली सिद्दीकी और उनकी बेगम को यानी बीवी को जब अपने बेटे सिराज और बहू इरफाना के साथ रहना पड़ा तो रफ्ता रफ्ता अच्छे ताल्लुकात में दरार पैदा होने लगी। अफसाना निगार ने उकताहट और यकसानियत से पैदा होने वाले खानगी इंतशार को यानी घरेलू कहिए उलझनों को, परेशानियों और तकलीफ को, इंतशार फैलाव को कहते हैं, को किरदारों की नफ्सियात की रोशनी में बड़ी खूबसूरती के साथ पेश किया है। अब यहाँ से हम आपके सामने क्वेश्चंस आंसर सॉल्व करेंगे। अब उसके देखिए क्वेश्चंस आंसर सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल रहे हैं मुख्तसर तरीन सवालात। उसके सवालात जो मुख्तसर तरीन है वो 5 दिए गए हैं। जैसे पूछा जा रहा है निगार अजीम का असल नाम क्या है, निगार अजीम ने किस किस मौजू में एमए किया है, या निगार अजीम के अव्वलीन अफसानवी मजमुए का नाम क्या है, गहन कब शाये हुई, या सफरनामे का नाम क्या है। तो इन 5 मुख्तसर तरीन सवालात के जवाबात आप यहाँ पर देखिए। हमने यहाँ पर लिखा है कि किताबी सवालात का हल है, तो मुख्तसर तरीन सवालात मा जवाबात। हमने सवालात भी यहाँ पर नकल किए हैं कि असल नाम क्या है निगार अजीम का। निगार अजीम का असल नाम मलिका महर निगार है, ये जवाब है। इसी तरह से सवाल नंबर 2 है निगार अजीम ने किस किस मौजू में एमए किया है, तो इसका जवाब है कि निगार अजीम ने ड्राइंग, पेंटिंग और उर्दू मौजू में एमए किया है, यानी इन 3 सब्जेक्ट से उन्होंने एमए किया है। अब उसके बाद है सवाल नंबर 3 कि निगार अजीम के अव्वलीन अफसानवी मजमुए का नाम क्या। अव्वलीन मतलब फर्स्ट अफसानवी मजमुआ, उसका नाम क्या है, तो निगार अजीम के अव्वलीन अफसानवी मजमुए का नाम अक्स है, ये पहले का आंसर है। इसी तरह से अब यहाँ पर आप देखेंगे सवाल नंबर 4। देखिए सवाल नंबर 4 है अब के निगार अजीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ, यानी उनका ये अफसानवी मजमुआ है, इसके डेट पूछ रहा है कि उसकी इशाअत का जो साल है वो क्या है। तो निगार अजीम का मजमुआ गहन 1999 ईस्वी में शाये हुआ। तो अब देखिए कि कुछ चीजें ही आपको यहाँ पर दिखाई देंगी कि हमने चेंज किया और वो आंसर बन गया। सवाल नंबर 5 है निगार अजीम के सफरनामे का नाम क्या है, तो निगार अजीम के सफरनामे का नाम गर्द आवारगी है। इतना ही बढ़ाया है हमने। चलिए फिर अब इसके बाद मुख्तसर सवालात देखते हैं और उसके जवाबात भी देखेंगे। मुख्तसर सवालात में 1 नंबर में है कि सही और सही के फर्क को जुमले में इस्तेमाल करके वाज़ेह करें। जुमले में इस्तेमाल करना है जिससे कि वाज़ेह हो जाएगा। तो सबसे पहले बुक में ही देखिए कि किस तरह से इस्तेमाल किया है। आपकी किताब से अब हम पीछे पलटते हैं, देखिए कहाँ पर इस्तेमाल किया है वो देखिए कि यहाँ पर आपको कहीं पर मिल जाए तो बताइए। आप यहाँ देख पाएंगे कि किस तरह से कहा है। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा कि इस इक्तिबास में यहाँ पर आ रहे हैं। देखिए यहाँ से पढ़ते हैं, क्या तुम अपने बेटे बहू को छोड़कर मेरे साथ अपने छोटे से घर में वापस चलोगी, जहां तुम पकाओगी और मैं खाऊंगा, चटनी रोटी ही सही। यानी यहाँ पर चटनी रोटी ही सही का मतलब क्या है कि जो चटनी रोटी कम अज कम चटनी रोटी ही हम खाएंगे, हम बहुत ज्यादा चीजें नहीं खाएंगे। जो अदना दर्जा हम जिसको समझते हैं चटनी रोटी वही खाएंगे। तो सही का मतलब यहाँ पर एक मतलब समझ में आ रहा है कम अज कम, और भी हम आपको बताएंगे। यहाँ पर देखिए शेर है, जिक्र उसका ही सही बज़्म में बैठे हो फराज, दर्द कैसा ही उठे हाथ न दिल पर रखना। अब यहाँ पे क्या कर रहा है, जिक्र उसका ही सही
بزم میں بیٹھے ہو فراز، یعنی یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر وہ آپ کی جو محبوبہ ہے اس کا ہی ذکر کیوں نہ ہو رہا ہو محفل میں، تو آپ وہاں پر خوب اس کے ذکر سے ہو سکتا ہے آپ کو ایک الگ کیفیت محسوس کرے، تو اس وقت بھی آپ کو اس کا احساس ہونے نہیں دینا ہے۔ تو اگر اس کا ہی صحیح، یعنی مطلب آپ کی محبوب کا ہی ہو رہا ہو تو بھی آپ اس کے وقت کسی کیفیت کا اظہار نہیں کریں گے۔ باقی تو آپ خود ہی یوز کرتے ہیں کہ کیا یہ صحیح ہے، وہاں پر سین سے نہیں ہے بلکہ اب صحیح کہتے ہیں۔ اب یہاں دیکھیے ہم نے جواب لکھا صحیح اور صحیح کا فرق۔ مرزا غالب کا ایک شعر ہے، نہ ہوئی گر میرے مرنے سے تسلی، نہ صحیح امتحان اور بھی باقی ہو تو یہ بھی نہ صحیح، نہ ستائش کی تمنا نہ صلے کی پرواہ، نہ صحیح گر میرے اشعار میں معنی نہ صحیح۔ اب یہاں دیکھیے قاعدے کے اعتبار سے صحیح اور صحیح ہم صوت الفاظ ہیں، یعنی اردو میں جب بھی ہم اس کو پروناؤنس کرتے ہیں، اس کا اچارن بولتے ہیں تو ایک جیسے ہی بولتے ہیں، صحیح صحیح۔ کیا یہ صحیح ہے؟ کیا تم آئے تھے صحیح میں؟ اس طرح سے جو بول رہے ہیں، پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں تم آؤ تو صحیح۔ دیکھیے دونوں میں جو ہم نے 3 سینٹنس سے بولے تو آپ کو معنی فرق بولنے سے پتہ چل رہا ہوگا، لیکن دونوں کو ہم ایک ہی جیسے پروناؤنس کرتے ہیں، دونوں کے تلفظ میں کوئی بھی فرق نہیں ہے، لیکن معنی میں دونوں کے بیچ ایک بڑا فرق ہے۔ صحیح کے 3 معنی ہوتے ہیں، اس سے جملے میں تاکید ہوتی ہے، تب یہ تو کی میننگ میں ہوتی ہے، سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا۔ اب اسی طرح سے یہاں پر دیکھیے کہ دوسری میننگ مناسب، تھوڑا، قدرے اور غنیمت کے میننگ میں اس کو استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح سے تیسرا ہے یہ دھمکی، آمادگی اور بے پرواہی، جیسا کہ غالب کا شعر ہے، جبکہ صحیح کے معنی درست ہوتے ہیں، جو غلط کا نقیض ہے، یعنی اپوزٹ ہے غلط کا، یہ صحیح۔ تو اس طرح سے امید کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا صحیح اور صحیح میں کیا فرق ہے۔ تو اب اس کے بعد ہے سوال نمبر 2، نگار عظیم کی شخصیت پر 5 جملے۔ دیکھیے نگار عظیم عہد حاضر کے خواتین افسانہ نگار میں سب سے اہم افسانہ نگار ہیں۔ وہ اردو دنیا کے بہت مقبول و معروف کہانی کار ہیں، جن کی اردو افسانے سے دلچسپی بہت گہری ہے۔ جامعہ ملیہ اسلامیہ سے MA اور جامعہ ملیہ اسلامیہ سے MA اردو کیا اور PhD بھی وہیں سے اردو زبان میں کیا۔ اس کے لیے عظیم افسانہ نگار سعادت حسن منٹو کی افسانہ نویسی کا انتخاب کیا۔ انہوں نے افسانے میں متعدد مسائل ابھارے ہیں، لیکن خاص طور پر خواتین کے احساس و مسائل اور ان کی اہمیت پر فکر انگیز افسانے تحریر کیے۔ اسی طرح سے سوال نمبر 3 ہے، صنف افسانہ پر 5 جملے لکھیے۔ تو اب دیکھیے 5 جملے صنف افسانہ پر کیا ہے۔ افسانہ مختصر ہوتا ہے۔ مختصر افسانے کی تاریخ لمبی نہیں ہے، لیکن بہت مقبول بہت کم عمر میں ہوئی ہے۔ اس صنف میں فکر و فن کا جلال و جمال اس انداز سے بیان کیے جاتے ہیں کہ دل و دماغ کو جلا ملتی ہے، دل و دماغ روشن اور منور ہوتے ہیں۔ افسانے میں زندگی کے مسائل مختلف انداز سے پیش ہوتے ہیں۔ ہر افسانے میں ایک کردار یا کئی کرداروں کے ذہنی کشمکش کو نمایاں کیا جاتا ہے اور اس کی گفتگو، منظر و ماحول، قلبی تاثرات کے ساتھ واقعات کی تفصیل متوازن انداز میں پیش کی جاتی ہے۔ یہ آپ نے مختصر سوالات کے جوابات دیکھے۔ اب طویل سوالات کے بھی جوابات دیکھیے۔ تو طویل سوالات میں پہلا سوال ہے، سراج کی والدہ اپنے بیٹے کے گھر پر اکتاہٹ کیوں محسوس کرنے لگی؟ اس کا جواب ہے کہ سراج کی والدہ اپنے بیٹے کے گھر پر اکتاہٹ محسوس کرنے لگی صرف اس لیے کہ انہوں نے وہاں 2 ماہ گزارے۔ زندگی بالکل ساکت اور جامد ہو کر رہ گئی تھی، وہ ہر طرح کی ذمہ داری سے فارغ کر دی گئی تھی۔ وہاں نہ کوئی ملنے جلنے والے، نہ کوئی مشغلہ تھا،
पूरे वक्त के खाली हो जाने की वजह अपने आप में बीमारी महसूस कर रही थी, ये उनकी उकताहट का सबब बने। इसी तरह से सवाल नंबर 2 है, ज़ेरे निसाब अफसाना आशियाना के मरकजी किरदार पर रोशनी डालिए। हालांकि हम मरकजी किरदार के बारे में अफसाने में जो आपने क्या पढ़ा के तहत हम बता चुके हैं आपको, यहाँ पर भी देखिए लिखना कैसे है वो यहाँ पे वो तरीका आपको पता चलेगा। ज़ेरे निसाब अफसाना आशियाना के मरकजी किरदार में जरीना है। जरीना एक माँ के किरदार में है। वो जिंदगी के सभी मामलात खुद से तय करती हैं। बूढ़ी माँ जरीना को बेटे के साथ बुढ़ापे की जिंदगी बसर करने के लिए घर छोड़नी होती है। अभी चंद दिन बीते थे कि बेटे के साथ की जिंदगी बेकार महसूस करने लगती है और मियाँ के साथ अपने आशियाने को लौट आती है या लौट जाने के बारे में सोचती है। अब यहाँ पे सवाल नंबर 3 है कि अफसाने के इर्तिका का जायजा लीजिए। तो इसका जवाब भी देखिए कि अफसाना निगारी जब से एक सिन्फ की हैसियत से तस्लीम किया जाता है, उस वक्त से बराबर इर्तिका पजीर है। नसरी अदब में फिक्शन की छोटी शक्ल अफसाना कहलाता है। अफसाना लिखने का रिवाज आम हुआ, लेकिन ये इजाज़ व इख्तिसार के साथ जिंदगी की अक्कासी से खाली नहीं रहा। इसमें इजाफा होता रहा, अच्छे मेयार तक ले जाने में बाज़ चीज़ों से इन्हिराफ किया गया। अफसाना निगारी में किस्सा कहानी जुज़्व ला यनफ़क है। छोटी कहानी को मुख्तसर अफसाना कहते हैं। कभी इसके किरदार बनावटी होते हैं तो कभी पूरी कहानी ही मनगढ़ंत होते हैं। अपने अज्जा में बाज़ दूसरी चीज़ों को शामिल किया और आज भी अफसाना इर्तिका पजीर है। इसी तरह से सवाल नंबर 4 है कि निगार अजीम के अफसानवी खुसूसियात बयान कीजिए। तो जवाब है इसका कि उर्दू अफसाने को जिन औरतों ने तरक्की दी उनमें निगार अजीम का नाम काबिल जिक्र है। निगार अजीम बहैसियत अफसाना निगार तस्लीम किए जाते हैं। अपने अफसाने की खुसूसियत की बुनियाद पर उर्दू दुनियाए अदब में नाम रोशन किया। अव्वलन तो निगार अजीम के अफसाने औरतों के एहसासात, जज्बात और मसाइल से भरे हुए हैं। उनका अफसाना समाज के दर्दनाक और भयानक सूरत, मुआशरे की गंदगी और घिनौनी अहवाल पर पुरदर्द तबसरा है और अफसाने का कैनवस बदलते हुए साइंसी व मादी माहौल से अख्ज़ करदा है। उनका अफसाना अहमियत व हौसले खुसूसन औरतों के बढ़ाता है। यानी हौसले किसके बढ़ाता है? औरतों के। चलिए, तो इस तरह से आपने देखा है कि उन्होंने जितने भी सवालात तवील किए उनके जवाब, लेकिन एक सवाल और है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन से पूछे ही जाते हैं क्योंकि बहुत कम ये लिस्टेड किए हुए अल्फाज हैं। तो यहाँ पर है कि मुंदरजा झैल अल्फाज की जमा बनाइए। तो आप इन 5 को तो रट डालिएगा, याद कर लीजिएगा। क्या है? जिद है, खिदमत है, मौका है, मसला है, मंजिल है। जवाब देखिए, जिद अजदाद, खिदमत खिदमात, मौका मवाक़े, मंजिल मनाजिल, मसला मसाइल, ये सब वर्ड थे जो आपके क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे गए हैं। वो सारे के सारे हमने सॉल्व कर दिए हैं। अब यहाँ कुछ करने का काम आपको दिया है, वो आप खुद भी कर सकते हैं। चलिए फिर हम आपसे मिलते हैं अगले चैप्टर में। तब तक के लिए खुदा हाफिज, अस्सलामु अलैकुम।